शहरी रहमान साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं। शहरी रहमान साहिबा, भारत की जानिब से सिंतास मुआहिदा मुअत्तल किया गया है और इसके साथ साथ पाकिस्तानियों को 48 घंटे के अंदर अंदर मुल्क छोड़ने का कहा गया है और सिफारती ताल्लुकात भी महदूद करने का कहा गया है। क्या समझती हैं कि इन तमाम इकदाम से मजीद तनाव पैदा नहीं होगा खित्ते में? जी, मैं समझती हूँ कि वो तनाव जो ये सारे इकदाम जो लिए गए हैं वो बिल्कुल तनाव बढ़ाने की एक मतलब मनसूबाबंदी लगती है। अब तो वो जो पूरा ऑपरेशन था, जितनी जल्दी उन्होंने ब्लेम किया, जितनी जल्दी पाकिस्तान का नाम ले लिया, 5 मिनट नहीं गुजर पाए थे, तो अब इसके सारे ताने बाने इस एक्शन पर नज़र आ रहे हैं कि ये पानी को एक हमले वेपनाइज करना चाहते हैं और पानी का वेपनाइजेशन इस तरह कहीं किया ना जाता है, ख़ास तौर से अगर आपकी इस पर मुआहदा है। और ये मुआहदा जो है ये पिछले अदवार में एक के बाद 2-3 जंगें सर्वाइव कर चुका है। अब इन्होंने जिस तरह किया है, एक पूरा पैटर्न नज़र आ रहा है। वीज़े तो वो जो भी वो मुअत्तल करेंगे, देखिए इसका खमियाजा वो भी भुगतेंगे, नंबर 1। क्योंकि आजकल की दुनिया में चाहे आप तिजारती जंग शुरू करें या दूसरी किस्म की पानी की जंग करें या दूसरा किसी तौर पे तरीके से हमला आवर हो, अब उसके असरात जो जिस मुल्क में हो से शुरुआत हो रही है वहाँ भी होते हैं। अब मैं समझती हूँ पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल बहुत अच्छी बात है कि इसमें ताख़ीर नहीं की जा रही, नहीं तो गैर मामूली ताख़ीर होती है हमारे रिस्पॉन्सेज में। और कल मिल बैठ के एक मजमूई तौर पर सोच विचार के साथ अपनी प्रिपेयर्डनेस के साथ ये जवाब देंगे। और ये तो अब नागुज़ीर हो गया है जी, जवाबी कार्रवाई जो भी है वो अब नागुज़ीर हो गई है। शहरी रहमान साहिबा, पाकिस्तान को इंटरनेशनली इस मामले को किस तरह से टेकअप करना चाहिए? देखिए, इंटरनेशनली तो बिल्कुल मैं समझती हूँ ज़रूर टेकअप करना चाहिए। पाकिस्तान को क्यों डिफेंसिव पर किया जा रहा है जबकि भारत इस्टेब्लिश हो गई है नंबर 1 एज। देखिए, कनाडा में उनको रोग स्टेट कहा हुआ है। फिर आपके मुल्क में मिला है आपको मिलिट्री ऑफिसर, सर्विंग मिलिट्री ऑफिसर, इंडियन मिलिट्री का स्पाई करते हुए, ठीक है, जासूसी करते हुए। अब पाकिस्तानी मिलिट्री नहीं वहाँ पकड़ी गई है जासूसी करते हुए, ये उल्टा हिसाब है। और ये कोतवाल कोतवाल को का नाम दे रहा है, डांट रहा है। तो और तीसरी बात, जब पानी जैसा के ज़खायर या कोई भी इस तरह की चीज़ को आप हथियार बनाते हैं और जंग का एक हथियार बनाते हैं, तो ये गैर रस्मी जंग ही हुई। तो आप फिर और एक आपकी ट्रीटी होती है जिसका जामिन होता है वर्ल्ड बैंक जैसा मल्टी नेशनल इदारा, तो आप वहाँ ज़रूर लेके जाएं और कहें कि ये देखिए ये 21वीं सदी में किस तरह की जंगें कर रहे हैं, मेडिवल ज़माने की, ठीक है ना, 12वीं 11वीं सदी में भी पानी मतलब क्या ये करने की क्या कोशिश कर रहे हैं। ये आजकल की दुनिया में नहीं होता और शदीद मजम्मत का बायस होता है ये सब एक्शन। तो पाकिस्तान को डिफेंसिव पे नहीं होना चाहिए, फौरी तौर पर आप अपना मुकदमा हर तरफ ले जाएं। अच्छा शहरी रहमान साहिबा, भारत जिस उजलत में ये इकदामात कर रहा है, इससे मजीद साबित नहीं होता कि जो गुज़श्ता रोज़ का वाक़या था एक सोचा समझा मंसूबा था? देखिए, बिल्कुल मैं साजिशी जहन मेरा है नहीं, और मैं समझती हूँ कि हमें हमेशा स्टेबलाइजेशन और कोई ना कोई, क्योंकि 2 न्यूक्लियर ममालिक हैं, हमें बिल्कुल ट्रिगर रिस्पांस नहीं देना चाहिए। लेकिन जिस तरह मिनटों में इधर एक बिल्कुल नैरेटिव बन गया सोशल मीडिया पे, इनके टेलीविज़न चैनल्स पे, कि ये पाकिस्तान की तरफ से है, इदारों के भी अजीब व गरीब नाम आ गए जो हमने कभी सुने नहीं है, तो ये लगता तो कुछ ऐसे ही है। और हमने छत्तीसगढ़ पहले उधर सन 2000 में भी ऐसा देखा था जब बिल क्लिंटन इनके मुल्क आए थे। इस दफ़ा भी आपने देखा नायब सदर JD वैंस आए हुए हैं, तो इसी तरह का सिचुएशन सामने आई है। अब ये प्रूफ या शवाहिद या किसी भी चीज़ के इनमें इनको कोई दिलचस्पी नहीं है। इन्होंने एक नैरेटिव मुकदमा बनाना है, लिटरली जिसे फेक न्यूज़ कहते हैं, और फेक न्यूज़ पर दारोमदार चलाना है। फेक न्यूज़ पर इन्होंने अपने रिस्पॉन्सेज देने हैं, अपनी पॉलिसी बनानी है, अपनी खारजा पॉलिसी बनानी है।
اور لگتا ہے کہ اسی پر یہ قائم رہیں گے. ایک اپنے ملک کو بھی بند دروازے کی طرف لے جا رہے ہیں اور چاہتے ہیں کہ خطہ بھی اسی طرح ان کے ساتھ اندھیرے میں رہے. تو میں سمجھتی ہوں پاکستان اپنا رسپانس دے, کیلیبریٹڈ, سوچا سمجھا اور اپنی پریپیئرڈنس رکھے. کوئی اس میں اور ڈیفینسو کو سوال ہی نہیں ہوتا, بلکہ آپ سوال ان سے پوچھیں کہ آپ کر کیا رہے ہیں. یہ آپ کی کوشش ہے اور آپ کی پلاننگ ہے, منصوبہ بندی ہے, تو یہ آپ کر کیا رہے ہیں. اور دوسرے ممالک سے بھی رجوع کریں جو آپ کے دوست ہیں, جو بھارت پر ویسے ہی پہلے سوال اٹھا چکے ہیں, چاہے وہ کینیڈا ہو, چاہے وہ چین ہو, چاہے جو بھی. آپ ان ممالک سے رجوع کریں کہ دیکھیں یہ اس طرح کی کون سی, یہ کہاں کا قانون ہے جو آپ یونیلیٹرلی واٹر کو ویپنائز کر سکتے ہیں. میں پھر کہوں گی یہ کوئی ایز اے کوئی فعال نہیں تھی کہ ڈے ٹو ڈے ورکنگ میں یہ ٹریٹی اب کوئی فعال نہیں رہی تھی, لیکن اس کا ایک تھا کہ سسٹم کہ یہ بنی ہوئی ہے اور یہ ساری جنگوں کو سروائیو کر چکی ہے. ویسے تو آپ کا پانی کا فلو میں بھارت جو مرضی آئے کر رہا تھا, واٹر کمشنرز نہیں مل رہے تھے, وہ الگ بات ہے کہ یہ اب انہوں نے اس کو غیر فعال بنانے کی بھی ٹھانی ہوئی تھی. اب انہوں نے اپنا جو یونیلیٹرل انٹرنیشنل سٹیج پہ کیا ہے, یو شوڈ ٹیک اٹ اپ. ورلڈ بینک اس کا ضامن تھا, اتنی انہوں نے بھی اپنی ریپوٹیشن اس پر داؤ پہ ڈالی ہوئی تھی. ان کو بھی بیچ میں لائیں, جو بھی ضامن ہوتا ہے وہ تو ضرور آئے گا بیچ میں, کہ یہ کہاں کا قانون ہے اور یہ کس صدی کی یہ زبردستی کی جنگیں لڑی جا رہی ہیں. یہ زبردستی اس لیے ہوا کہ وہاں وہ اپنے لگتا ہے کہ جو مقبوضہ کشمیر ہے وہاں کے مسئلے مسائل ان سے ابھی بھی حل نہیں ہو رہے. اتنی ہائی سیکیورٹی ایریا میں اس طرح کا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو یہ اپنی سیکیورٹی لیپس چھپانے کے لیے کیا جا رہا ہے. ظاہر ہے کوئی نہ کوئی ایسا مسئلہ ہے, بیکاز جو کور اپ ہے اس کو اتنی تیزی سے کیا گیا ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ فالس فلیگ آپریشن ہے. شہری صاحبہ, واٹر ویپنائزیشن کے ساتھ ساتھ سفارتی عملے کی تعداد کو بھی کم کرنے جا رہا ہے بھارت, اور اس کے ساتھ ساتھ جو باقی تر سفارتی تعلقات ہیں ان میں بھی کشیدگی نظر آئے گی. اس سے کیا مزید سفارتی تعلقات خراب ہو سکتے ہیں؟ نہیں, ظاہر ہے جی, سفارتی تعلقات جتنے آپ کم کرتے جائیں, بند کرتے جائیں, دروازے بند کرتے جائیں, کھڑکیوں میں چٹخنی لگائیں, تالے لگا دیں, تو آپ پھر کس سے بات کریں گے. اور آپ کا جو ایون کرائسس کمیونیکیشن چینلز ہوتے ہیں جو مطلب ان کے چین کے ساتھ ہیں, جب ان کی بارڈر وہ ہو رہی تھی اسکرمش, آپ کو پتہ ہے جب ہو رہی تھی پچھلے 2-3 سال پہلے, تو یہ اپنے چینلز کرائسس کمیونیکیشنز کے تو اوپن رکھتے ہیں ممالک, خاص طور سے جن کے پاس نیوکلیئر ویپنز ہوتے ہیں, ٹیکٹیکلوں کی ڈیلیوری ہو, سب کچھ. تو یہ بھی وہ چاہ رہے ہیں کہ سارے دروازے بند ہو جائیں, کیونکہ ڈپلومیٹک جب چینلز آپ کے اس طرح بالکل ہی شٹ ڈاؤن ہو جاتے ہیں اور کم ہونے لگتے ہیں, اسکیلیٹن صاف پہ بھی آپ نہیں رہنا چاہتے, تو پھر آپ کی کیا مطلب آپ رائٹ ونگ ٹی وی چینلز کے ذریعے کمیونیکیٹ کریں گے؟ مجھے تو سمجھ نہیں آتا ان کی کیا منطق ہے, کیا سوچ ہے جی. شہری رحمان صاحبہ, جس طرح سے جلدی میں اچھا, بس تھینک یو جی, تھینک یو. ٹھیک ہے شہری رحمان صاحبہ, آپ نے اپنا وقت دیا, آپ کا بہت شکریہ.